बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। होता क्या है कि लोग अदालतों से तवक्को करते हैं कि वो फैसले करेंगी और इंसाफ फराहम करेंगी। वो इदारों से तवक्को करते हैं कि वो बेहतर फैसला आवाम के हक़ में करेंगी, और जब अदालतें इंसाफ देने में नाकाम हो जाएं और इदारे अनाओं के, किसी की ज़िद के, किसी की ख्वाहिश के ग़ुलाम होकर रह जाएं, तो फिर अवाम अपनी अदालतें खुद लगा लेती है। मैं आपको इस हवाले से आज बताना ये चाहता हूँ कि राइट नाउ जो बड़ी खबर है वो ऐवान सदर से है, लेकिन मैं उससे पहले अवामी अदालत की आपको खबर बताना चाहता हूँ कि देखिए ज़रा, मैं आपको सिर्फ जियो न्यूज़ की खबर का बता देता हूँ जिससे आपको नौयत का अंदाज़ा होगा, फिर मैं इमरान खान वाली खबर और सारी चीज़ें आपको बताऊँगा। जियो न्यूज़ ने लिखा कि भारी भरकम बिजली बिलों पर के खिलाफ अवाम तीसरे रोज भी सड़कों पर टैक्सेस वापस लेने का मुतालिबा। लाहौर, मुल्तान, सरगोदा, बहावलनगर, हाफिजाबाद, कमालिया, रहीम यार खान समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में मुजाहरे किए गए और एहतजाजी रैलियां निकाली गईं। अब आपको अंदाजा इस बात का होना चाहिए कि ये किसी सियासी जमात की कॉल के ऊपर नहीं है, ये लोगों का अज खुद नोटिस है। ये लोग खुद निकले हैं अपने हुकूक के लिए, और लोगों को अंदाजा हो गया है कि अब वो फैसले खुद करेंगे और जिनके हाथ में उन्होंने दिया था। अच्छा, अंदाजा कीजिए कि कल तक जिन्होंने पाकिस्तान की अवाम के साथ किया, और ये सारा मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी का किया धरा है जो आपके सामने है, लेकिन अब ख्वाजा आसिफ हमें ट्विटर के ऊपर बिठा रहे हैं, बता रहे हैं जी वो जो लोगों को रिलीफ की हद है वो 300 यूनिट्स के ऊपर लेके जानी चाहिए। आपसे पूछा जाना चाहिए कि आपने वो जो इसहाक डार को, जो आप इसहाक डॉक्टर कहते थे और कहते थे देखें मियाँ जद आएगा लग पता जाएगा, वो अवाम को पता लग रहा है जनाब। अब आप जो है उनके साथ इस किस्म की चीजें करना चाहते हैं। जरा एक अंदाजा लगाइए, आप रोजाना की बुनियाद के ऊपर सफर करते होंगे या रोजाना नहीं भी करते, कभी कभार। जो आपकी नेशनल हाईवे अथॉरिटी है उसने टोल टैक्स आज बढ़ा दिया है, यानी अगर आप लाहौर से इस्लामाबाद जाते हैं तो आपको टोल टैक्स ज्यादा देना पड़ेगा, किसी और जगह के ऊपर जाते हैं तो आपको टैक्स ज्यादा देना पड़ेगा। क्यों? उसकी वजह यह है कि अफसरान के पास बड़ी गाड़ियां होनी चाहिए, हटो बचो होनी चाहिए। पता जा रहा जी वजीर आजम जो है उन्होंने एक हंगामी इजलास वजीर आजम हाउस के अंदर कर रहे हैं। भाई लोगों को ये समझ नहीं आती इजलास की, लोग रो रहे हैं, झोलियां फैलाकर बद्दुआएं दे रहे हैं आपको, और ये जो इनको लेके आए, जो इनके सरपरस्त हैं, ये सब बराबर के शरीक है और कौम जानती है। आपको ये किसी के खिलाफ कहा तो नहीं कि आप बाहर निकलें, लोग खुद से निकल रहे हैं, उनकी ये रियलाइजेशन है। अब अंदाजा ये कीजिए कि लोग इस वक्त चीख रहे हैं, लोगों के पास खाने को नहीं है, बिजली का बिल देने को नहीं है, लेकिन तरजीहात का अंदाजा लगाइए। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने झंडा और वो गुब्बारे वाली एक मुहिम का आगाज किया, तो आपकी अशराफिया और आपकी जो ब्यूरोक्रेसी है उनको कहा गया कि आपने ये झंडे नहीं उड़ने देने, झंडे फरोख्त नहीं होने देने, आपने गुब्बारे फरोख्त नहीं होने देने, यानी गुब्बारों को भी गिरफ्तार करें। और भाई लोग खाने से मजबूर हो गए हैं। ये जो अब अंदाजा कीजिए कि आज ये खबर आई कि मीटर रीडर्स जो हैं वो इलाकों में नहीं जा रहे। क्यों नहीं जा रहे? मीटर रीडिंग लेट हो रही है। उनको लगता है कि हम गए, अवाम के हत्थे चढ़ गए तो हमारा क्या हाल होगा। मैंने पेशावर वाली आपको खबर दी थी जहां पे उन्होंने बताया कि जनाब ये सब्ज नंबर प्लेट वाली जो गाड़ियां हैं इनकी सब्ज नंबर प्लेटें हटा दें। इसी तरह से मैप्को के अंदर भी यही सूरत हाल है। ये अवाम का अज खुद नोटिस जो है, और ये किन चक्रों में पड़े हुए जी। तहरीक इंसाफ ने आज कराची के अंदर एक रैली निकाली और अच्छी खासी तादाद के अंदर लोग निकले, तो जियो न्यूज़ चला रहा है जी 16 लोग गिरफ्तार हो गए, तासुर देने के लोग बहुत कम है। भाई अगर कम लोग थे तो आप उनको रैली निकालने देते। वहां पे जस्टिस बाकिर नजफी क्या नाम है उनका, जो आए हैं जस्टिस बाकिर मकबूल साहब जो हैं, मकबूल बाकिर साहब, वो वहां पे बाकिर नजफी मैंने कह दिया माजरत के साथ, तो वो वजीर आला आए हैं, उनकी टीवी पे तकरीरें सुने, बातें सुने, उनसे ये पूछा जाए कि पॉलिटिकल पार्टी का क्या ये हक नहीं है कि वो एहतजाज करें, वो सड़कों पर निकले। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंडिया की जमात है? क्या वो कोई इंडियन बाशिंदों की जमात है? पाकिस्तान के लोगों की जमात है, पाकिस्तान को मानने वालों की जमात है। तो आप कैसे इस तरह का कर सकते हैं? क्या फैसला है कि इस तरह से खत्म हो जाती है? क्या आप जनरल ज़ियाउल हक से ज्यादा पावरफुल हैं? नहीं खत्म कर सके। सियासी जमातें, सियासी लोग ताकत और इख्तियार की बुनियाद के ऊपर नहीं खत्म हुए, ना पहले हुए, ना आज होंगे, ना कल होंगे। लोग
سیاسی جماعتیں اس وقت ختم ہوتے ہیں جب ان کو عوام خود سے مسترد کر دے. جو عوام کے دلوں میں گھر کر چکا ہو, آپ تمام تر زور لگا کے بھی اس کو مسترد نہیں کروا سکتے. لوگ آپ کی ضد میں اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, آپ اس کو سمجھ نہیں پا رہے. آگے چلتے ہیں. اب آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ جناب سپریم کمانڈر تیار ہو گیا ہے. آپ کو یاد ہوگا چیف الیکشن کمشنر کو خط لکھا, کہا کہ بھائی جان آئیں ذرا مشاورت کریں, الیکشن کروانا ہے. اور انہوں نے کہا نہیں جی ہم نے نہیں آنا. خط جوابی چلا گیا. صدر صاحب نے کہا کہ میں اب ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے تو بیٹھ نہیں سکتا. صدر صاحب نے کیا کیا کہ وزارت قانون کو خط لکھا اور کہا کہ میری رائے یہ ہے اور یا الیکشن کمیشن یہ کہہ رہا ہے, تو آپ ذرا قانون کی رائے دے دیں کہ قانون اس کے اوپر کیا کہتا ہے. اب 5 دن گزر گئے ہیں. وزارت قانون نے ریاست پاکستان کے سربراہ کی ایڈوائس کے اوپر اس مومنٹ تک ان کو ایڈوائس نہیں بھیجی. 5 دن گزر گئے ہیں. اب جب یہ صورتحال ہوگی تو آئین کے آرٹیکل 48 کے حوالے سے انہوں نے رائے نہیں دی, تو کل دن کا آغاز ہونا ہے. اور کل کا مطلب یہ ہے کہ کل ایک نئے ہفتے کا آغاز ہوگا. تو تیاری پکڑ لیجئے کہ کل ایک بار پھر جو ہے وہ صدر پاکستان کل نہ دے, یا کم از کم آنے والے ویک کے اندر جو الیکشن کی تاریخ ہے وہ دینے جا رہے ہیں. اور الیکشن کی تاریخ کا مطلب یہ ہوگا کہ صدر ایک تاریخ مقرر کریں گے, اور الیکشن کمیشن کیا کہہ سکتا ہے کہ میں اس تاریخ کو نہیں مانتا, یا اس کا اختیار نہیں ہے, یا حکومت کیا بات کرے گی. جو بھی اس حوالے سے ہے کم از کم ایک نیا آئینی جو معاملہ ہے وہ شروع ہو جائے گا. اس معاملے کو کہاں پہ جانا ہے؟ اس معاملے کو عدالت میں جانا ہے, اور عدالت نہ فیصلہ کرائیں جسٹس عمر رضا بندیال سے, فیصلہ کروا لیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے. اور میں تو چاہتا ہوں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ آئیں, فل کوٹ بنائیں, تمام ججز فاضل ججز جو ہیں بڑے محترم منصور علی شاہ صاحب, یا افریدی صاحب, مندو خیل صاحب, مسرت ہلالی صاحبہ, یا باقی جتنے معزز جج صاحبان ہیں وہ وہاں پہ آئیں, اور اس کے بعد وہ تاریخ کے حوالے سے تعین کریں کہ کیا صدر تاریخ دے سکتے ہیں, صدر تاریخ نہیں دے سکتے, تو کم از کم عمران خان کے حوالے سے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اب غباروں والی صورتحال کا اندازہ یہ لگائیے کہ جناب اس وقت مختلف شہروں سے جو ویژولز آ رہے ہیں, جو ویڈیوز آ رہی ہیں, جو تصاویر آ رہی ہیں, اس میں بہت واضح ہے. اور وہ واضح کیا ہے؟ وہ واضح یہ ہے کہ لوگوں نے خوف کے جو بت ہیں اس کو پاش کر دیا ہے. ان تمام تر رکاوٹوں کے باوجود اگر اندازہ کریں نا, پولیس یہ کہہ رہی ہو کہ جناب جس گھر سے غبارہ اڑے گا ہم اس گھر کے تمام افراد کو گرفتار کر لیں گے, اس کے باوجود اگر آج غبارے اڑیں, تحریک انصاف کا جھنڈا اڑے, تو پھر مان لیجئے صاحب کہ آپ کے بس کی بات نہیں ہے, آپ کنٹرول نہیں کر سکتے. لوگوں کا ایک جنون ہے, لوگوں کی ایک اپنائیت ہے, لوگوں کی ایک محبت ہے, وہ زور زبردستی کی بنیاد پہ نہ کسی کے دل میں ڈالی جا سکتی ہے, نہ کسی کے دل سے نکالی جا سکتی ہے. تو اب آپ کی یہ مرضی, اندازہ یہ کیجئے کہ زمان پاک کے آس پاس بھی, حالانکہ عمران خان وہاں پہ نہیں ہے, ویسے سیکیورٹی ہٹا لی گئی ہے. آج وہاں پہ معمول میں بتایا گیا, ایک دعویٰ آیا انتظار پنجوتھا صاحب کی جانب سے کہ پولیس نے گھیرے میں لیا, پھر پتہ چلا نہیں معمول کی گشت ہے. تو خبر یہ ملی کہ بنیادی طور پہ ان کی پریشانی یہ تھی کہ کہیں غباروں کی مہم کا آغاز یہاں سے نہ ہو جائے. یار اب تو کم از کم اس خوف سے نکل آئیں. وہ آپ کے مطالبے کے اوپر, آپ کی خواہش کے اوپر, وہ شخص اس وقت اٹک جیل کے اندر ہے. وہ اٹک جیل میں بیٹھ کے بھی اگر آپ کو آپ کے اعصاب کے اوپر سوار ہے, تو پھر جائیے اس کے ساتھ, اس سے کم از کم معافی مانگ لیجئے, یا کم از کم اس کو کہیے کہ جناب آپ ہمیں بتائیں اس مسئلے کا حل. وہ آپ کو مسئلے کا حل بتائے گا. فی الحال آپ کے فی الحال جو بس میں بات نہیں ہے. اچھا ایک بات اور ہے, علی نواز آوان جو ہے جو تحریک انصاف کے ایم این اے تھے, ان کے بھائی بھی آپ جانتے ہیں کہ کسی نامعلوم منزل کی جانب رواں دوا تھے, تو وہ واپس آ گئے ہیں. شہزاد اکبر کے بھائی جو ہیں مراد اکبر بھی واپس آ گئے ہیں, اور کافی دنوں کے بعد واپس آئے, جس میں انہوں نے ٹویٹس بھی کر دیے. اندازہ کیجئے کہ وہ لوگ جہاں پہ بھی تھے وہ واپس آ گئے, اور پاکستان کی جو عدالتیں ہیں وہ منہ دیکھتی رہ گئیں, اور پاکستان کی عدالتیں ان کو بازیاب نہیں کروا سکیں. جو لے کے گئے تھے یا وہ جن کے ساتھ چلے گئے تھے وہ خود ہی واپس آ گئے ہیں. سلام ہے ہمارے نظام انصاف کو. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.